वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं, पाकिस्तानी तालिब इल्म रजा नजर ने तारीख रकम कर दी है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट कम्युनिटी के सदर मुंतखब हो गए। रजा नजर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट कम्युनिटी के सदर का ओहदा संभालने वाले पहले मुसलमान और पाकिस्तानी हैं। उन्होंने इब्तदाई तालीम कराची और लॉ डिग्री लंदन से हासिल की है। रजा नजर का कहना है कि इनके तहकीक आइनी नजरिया और खुद मुख्तारी पर मरकूज है नजर। पाकिस्तानी तालिब इल्म रजा नजर ने तारीख रकम कर दी है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट कम्युनिटी के सदर मुंतखब हो गए हैं। आपको बताएं कि रजा नजर ग्रेजुएट कम्युनिटी के सदर का ओहदा संभालने वाले पहले मुसलमान और पाकिस्तानी हैं। मेरी तहकीक आइनी नजरिया और खुद मुख्तारी पर मरकूज है, ऐसा कहना है रजा नजर का। रजा नजर का कहना है कि उनकी तहकीक आइनी नजरिया और खुद मुख्तारी पर मरकूज है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट कम्युनिटी के सदर मुंतखब हो गए। कराची में नाज़िमाबाद के करीब डकैती की वारदात मज़ाहमत पर पीटीआई के 2 कारकुन जख्मी हो गए। दोनों कारकुनों को ज़ियाउद्दीन अस्पताल मुंतकिल किया गया। पीटीआई सिंध के सदर हलीम आदिल शेख और दीगर कायदीन अस्पताल पहुंच गए। हलीम आदिल शेख ने कहा, सिंध हुकूमत ने कराची के नौजवानों की नस्ल कुशी करने का जिम्मा अपने सर उठाया हुआ है। दौरान डकैती गोलियां लगने से हमारे 2 कारकुन जख्मी हो गए। कई माह से कराची के नौजवानों को यूं ही कत्ल किया जा रहा है। पुलिस ने डाकुओं को खुली छूट दी हुई है। सारी पुलिस पीटीआई के कारकुनों को पकड़ने पर लगी हुई है। कराची में डाकू स्ट्रीट क्रिमिनल से अब टारगेट किलर्स बन चुके हैं। हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुआहदा तय पा गया। हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने धरना मौखर कर दिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है, हुकूमत कह रही है धरना खत्म कर दो, कल यहां पर जलसा आम करेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसादी और फसाद बिल फसाद है। शरीयत और आइन को नहीं मानते जो, हम इन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। हम पाक फौज फसाद उल अर्ज के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। शिद्दत पसंदी पर बात करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि अल्लाह ताला का फरमान है कि दीन में जबर नहीं है। जराइम और स्मगलर्स माफिया दहशतगर्दी की पुश्त पनाही कर रहे हैं। किसी ने पाकिस्तान पर इंतशार की कोशिश की तो रब्बे करीम की कसम हम उसके आगे खड़े होंगे। नेशनल उलमा कन्वेंशन से खिताब करते हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कहना था कि अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा जुर्म फसाद फिल अर्ज है। पाक फौज अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फसाद फिल अर्ज के खात्मे के लिए जिद्दोजहद कर रही है। आर्मी चीफ ने कहा कि जो शरीयत और आइन को नहीं मानते, हम उन्हें पाकिस्तानी नहीं मानते। पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक लाखों अफगानियों की मेहमान नवाजी की है। हम इन्हें समझा रहे हैं कि फितना ख्वारिज की खातिर अपने हमसाया बरादर इस्लामी मुल्क और दरीना दोस्त से मुखालफत न करें। नामूस रसालत पर बात करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि किसी की हिम्मत नहीं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर सके। किसी ने पाकिस्तान में इंतशार की कोशिश की तो रब करीम की कसम हम उसके आगे खड़े होंगे। आर्मी चीफ ने कहा कि दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, क्योंकि ये मुल्क कायम रहने के लिए बना है। इस पाकिस्तान पर लाखों आसिम मुनीर, लाखों सियासतदान और लाखों उलमा कुर्बान, क्योंकि पाकिस्तान हमसे ज्यादा अहम है। आर्मी चीफ ने कहा कि उलमा और मशाइख से इल्तमास है कि वो शिद्दत पसंदी या तफरीक के बजाय तहम्मुल और इत्तेहाद की तरगीब दें। उलमा को चाहिए कि वो इत्तेदाल पसंदी को मुआशरे में वापस लाएं और फसाद फिल अर्ज की नफी करें। मगरबी तहजीब और रहन सहन हमारा आइडियल नहीं है। हमें अपनी तहजीब पर फख्र होना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क में मुनाफरत और तकसीम दर तकसीम की जा रही है। सोशल मीडिया पर झूठ गालियों का तूफान है। 9 मई जैसा दिलखराश वाक़या तारीख में नहीं हुआ। 1971 के किरदारों के साथ जो सलूक हो रहा है सबने देख लिया। जो बीज बोएगा वही काटेगा। हुकूमत, इदारे, सिपहसालार यकजान 2 कल्ब की तरह यकसू हैं। अपने 40 साल सियासी करियर की रोशनी में बात करना चाहता हूँ। सियासी हुकूमत और इदारों के दरमियान ऐसा ताउन पहले कभी नहीं देखा। सिपहसालार और सियासी हुकूमत पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में काम कर रहे हैं। वफाकी वजीर मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि मुआफ़ी मांगनी है तो मांगें, अगर मगर ना करें। कभी मीर सादिक और कभी मीर जाफर कहते हैं, कभी पाँव में गिर पड़ते हैं। आप मानते हैं कि आप सिर्फ सिविलियन फोर्सेस पर पेट्रोल बम गिराए। मुझे खुशी हुई है कि आपने गिड़गिड़ाना शुरू कर दिया। बिजली की कीमत घटाने के लिए जल्द बड़े बड़े फैसले सामने आएंगे। हम काम कर रहे हैं और बड़े मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। 1200 अरब रुपए के तरक्याती मंसूबे पसमानदा इलाकों में शुरू किए जा रहे हैं। माफी मांगनी है तो माफी मांगे, गिड़गिड़ाना है तो गिड़गिड़ाएं। ये अगर मगर मत करें। कभी आप मीर जाफर कहते हैं, कभी आप कब्र तक पीछा करने को कहते हैं, और कभी एक ही सेकंड के अंदर आप पैरों में गिर पड़ते हैं। वो कहता है अगर अवामी लोगों पे और जो सिविलियन फोर्सेस हैं उनके ऊपर पेट्रोल बम फेंका तो क्या फेंका, ये तो मैं मानता हूं।
یہ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے کچھ گڑ گڑانا شروع کیا ہے. بڑی مشکل وقت سے گزر رہے ہیں اور گزرے ہیں, مگر اب آپ کو تھوڑا سا بہتری اور سٹیبلٹی نظر آنی شروع ہو گئی ہے. 1200 ارب روپے کا ترقیاتی منصوبے بنائے گئے ہیں, اور میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ان علاقوں کے لیے جہاں غربت. وزیراعلیٰ پنجاب کا شیر علی گورچانی سے متعلق وائرل ویڈیو کا سخت نوٹس. وزیراعلیٰ مریم نواز نے صوبائی وزیر معدنیات شیر علی گورچانی سے جواب طلب کر لیا. وزیراعلیٰ پنجاب نے کہا کابینہ ہو یا وزارت, کوئی محکمہ ہو یا ادارہ, کرپشن کے لیے زیرو ٹالرنس رہے گی. شیر علی گورچانی کو شوکاز نوٹس جاری, 3 دن میں جواب دینے کی ہدایت کر دی. وزیراعلیٰ پنجاب نے مجتبیٰ شجاع الرحمان کی سربراہی میں 5 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی. کمیٹی اپنی رپورٹ وزیراعلیٰ پنجاب کو پیش کرے گی. رہنما تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم نے کہا کہ معاشی حالات کو دیکھ کر نہیں لگتا کہ حکومت زیادہ دیر تک رہے گی. سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنا ان کی خلاف ورزی. عدالت کے فیصلے کو ایگزیکٹو روکنے کی کوشش اگر کی گئی تو ملک بنانا ریپبلک بن جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کا ایک پیج پر ہونا خوش آئند ہے. اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ساتھ نہ ہوں تو ملک نہیں چل سکتا. بانی پیٹائی نے کہا کہ جن لوگوں نے غیر قانونی گرفتار کیا معافی انہیں مانگنی چاہیے. بانی پیٹائی نے ہمیشہ ملک جوڑنے کی بات کی. 9 مئی کے بعد نوجوانوں کو بے گناہ جیلوں میں ڈالا گیا. تحریک انصاف کے پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ کا 11واں روز. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی اور پیپلز پارٹی کے قاسم گیلانی نے بھی بھوک ہڑتالی کیمپ کا دورہ کیا. علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ میں عاطف خان, شاندانہ گلزار, ڈاکٹر عظیم الدین زاہد لکھوی, عادل بازئی, فلک ناز چترالی, جمال احسن خان, عمیر نیازی اور سہیل سلطان خان نے شرکت کی. کیمپ میں حکومتی جماعت کے سینیٹر عرفان صدیقی بھی آئے اور فلک ناز سے پارلیمان بارے گفتگو کی. سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ مجھے شگر ہے, کیمپ میں بھوک ہڑتال کیسے کروں. انہوں نے کہا کہ ان کے کچھ لوگ اوپر کیفے میں بیٹھے کچھ نہ کچھ کھا رہے ہیں, یہاں وہ بھوک ہڑتال کر رہے ہیں. بانی چیئرمین کو ان سے دلچسپی نہیں. بانی کو فریج چاہیے, مائکرو ویو چاہیے, سہولیات چاہیے. کارکن تو محبت میں لگے ہیں, ہم ان کی قدر کرتے ہیں. بیرسٹر گوہر کا بانی پی ٹی آئی سے شیر افضل مروت کی رکنیت بحالی سے متعلق بات کرنا پارٹی قیادت کو پسند نہ آیا. ذرائع کے مطابق اس بات پر کچھ اراکین خوش ہیں تو کئی خاموش اور دل و دماغ میں غصہ ہے, جس پر مرکزی قیادت بھی حیران و پریشان ہے. ذرائع کے مطابق شیر افضل مروت کے معاملے پر مرکزی قیادت 2 حصوں میں تقسیم ہے. اس کے باوجود بیرسٹر گوہر نے بھی شیر افضل مروت کے کاغذات کلیئر کروانے کی ٹھان لی ہے. الیکشن کمیشن نے اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن کا شیڈول جاری کر دیا. اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن کے لیے پولنگ 29 ستمبر کو ہوگی. الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیے گئے شیڈول کے مطابق امیدواروں کو کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے 4 روز دیے گئے ہیں. امیدواروں کی لسٹ 21 اگست کو شائع کی جائے گی. کاغذات نامزدگیوں کی جانچ پڑتال 22 سے 26 اگست تک کی جائے گی. ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کے خلاف 26 سے 29 اگست تک اپیلیں دائر کی جا سکیں گی. اپیلٹ ٹریبیونلز 3 ستمبر تک اپیلوں پر فیصلہ ہی کریں گے. امیدواروں کی حتمی فہرست 4 ستمبر کو شائع کی جائے گی. امیدواروں کو انتخابی نشانات 6 ستمبر کو الاٹ کیے جائیں گے. الیکشن کمیشن نے حلقہ 171 کا انتخابی شیڈول جاری کر دیا. شیڈول کے مطابق N171 میں 12 ستمبر کو پولنگ ہوگی. الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیے گئے شیڈول کے مطابق کاغذات نامزدگی 15 سے 17 اگست تک جمع کرائے جا سکیں گے. امیدواروں کی لسٹ 17 اگست کو آویزاں کی جائے گی. کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 21 اگست تک مکمل ہوگی. امیدواروں کی حتمی لسٹ 28 اگست کو شائع کی جائے گی اور 30 اگست تک انتخابی نشانات الاٹ کیے جائیں گے. حلقہ N171 میں 12 ستمبر کو پولنگ ہوگی. واضح رہے کہ رحیم یار خان کی نشست پی ٹی آئی MNA ممتاز مصطفیٰ کی وفات کے بعد خالی ہوئی تھی. مہنگی بجلی کے ستائے عوام کے لیے بڑا ریلیف تیار. حکومت کا 90 کی دہائی میں IPPs کے ساتھ کیے گئے معاہدے ختم کرنے کا فیصلہ. وزیر توانائی اویس لغاری کی سربراہی میں قائم ٹاسک فورس نے فریم ورک مکمل کر لیا. معاہدوں کو ختم کرنے کا اعلان جلد متوقع. ذرائع کے مطابق 90 کی دہائی میں IPPs کے ساتھ کیے گئے معاہدوں کو ختم کرنے کا اعلان جلد متوقع, جبکہ دیگر IPPs کمپنیز کے معاہدوں پر بھی نظر ثانی کے لیے غور کیا گیا ہے. 201 سے زائد یونٹ کے صارفین کے لیے بھی فریم ورک تیار کر لیا گیا ہے. ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ 201 سے زائد یونٹ صارفین کو 6 ماہ تک اسی سلیب میں رکھنے کی پالیسی میں تبدیلی کا فیصلہ کیا گیا ہے. 201 سے اوپر یونٹ کے صارفین کے لیے خصوصی سلیب رکھے جائیں گے. 201 سے زیادہ یونٹ والے بجلی صارفین کے لیے 26 روپے فی یونٹ سلیب مقرر کرنے پر غور کیا گیا ہے.
वफाकी वज़ीर तवानाई उवैस लगारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि शोबे तवानाई में इस्लाहात कर रहे हैं, अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। उन्होंने कहा कि तमाम वजारतों को मिलकर इस्लाहात पर अमल दरामद कराना है। हर चीज़ का मामला पावर सेक्टर पर आकर रुक जाता है। आवाम को रिलीफ की फराहमी अवलीन तरजीह है। वज़ीर आज़म के हुक्म पर टास्क फोर्स तश्कील दे दी गई है। पावर सेक्टर से मुंसलिक तमाम इदारे टास्क फोर्स में शामिल हैं। तवानाई का शोबा माइशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। नेशनल टास्क फोर्स शोबा तवानाई में बेहतरी के तमाम पहलुओं का जायजा लेगी। बिजली सारिफिन के लिए बुरी खबर, नेपरा ने बिजली की कीमत में ₹2.56 महंगी करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नेपरा ने महंगी बिजली करने की वजूहात जारी करते हुए नोटिफिकेशन में कहा कि इजाफा जून की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के मद में किया गया। कीमतों में इजाफे का इत्तलाक लाइफ लाइन और केया इलेक्ट्रिक सारिफिन पर नहीं होगा। नेपरा की जानिब से जारी किए गए नोटिफिकेशन के मुताबिक बिजली सारिफिन पर 30 अरब रुपए से जायद का बोझ पड़ेगा। वसूली आइंदा माह के बिजली बिल्स में की जाएगी। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने ₹2.63 इजाफे की दरख्वास्त की थी।